बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका टीचर ज़हीर अहमद शाह, BMS चित्रकूट, जोन शमकोट। तो बच्चों, आज जो हमारी सबक है वो भले और बुरे की पहचान, जमात 7वीं, मजमून उर्दू, तारीख 30/4/2020। तो जो आज हम सबक पढ़ेंगे वो भले और बुरे की पहचान के बारे में। तो टाइम कम होने की वजह से मैं आपको इस तरह नहीं समझा सकूंगा जिस तरह हम स्कूल में समझाते हैं या पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह आप तक पहुँचाने की। तो मैंने कुछ यहाँ मुश्किल अल्फाज लिखे हैं जो सबक हमारे सबक में हैं। मैं सबक पढ़ूंगा और आपको बताऊंगा। और दो सवाल मैंने लिखे हैं, पहला और दूसरा सवाल भी, ये भी आपको अपनी कॉपी पे चढ़ाने होंगे। तो हम सबक शुरू करने से पहले देखेंगे कि भला आदमी, भला और बुरा किसको कहते हैं। भला आदमी वो हो गए जो सादे, नेक और अच्छे हों, उसको हम भला कहेंगे। जो अच्छे काम करें, जो नेक काम करें, जो बड़ों की इज्जत करें, छोटों पर शफकत करें, अपनी इज्जत की परवाह न करें लेकिन दूसरों की इज्जत ज़रूर करें, उनको हम क्या कहेंगे? भले आदमी। और बुरे वो हो गए जो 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 किसी की गिबत करें और दूसरों को तकलीफ दें और हसद रखें, बुग़्ज़ रखें, गिबत सुनाएं, है ना, गंदे ख्यालात उनके दिल में हों और माँ बाप उस्ताद की इज्जत ना करें, उनकी हमेशा हंसी मजाक उड़ाएं, तो हम उनको क्या कहेंगे? बुरे लोग। तो बुरे जो होते हैं वो हमेशा चोरी करते हैं, वो बदकारी करते हैं, वो गंदे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, तो उसको हम बुरे कहेंगे। तो हमारा जो सबक है तो हम शुरू करेंगे। नेक आदमी अपने दुश्मन के साथ वो सलूक करते हैं जो चंदन कल्हाड़ी के साथ करता है। कि जो नेक होता है वो अपने दुश्मनों के साथ भी अच्छा सलूक करता है। जैसे पहला आ गया सलूक, बर्ताव, रवैया। तो जो होते हैं, नेक आदमी होता है वो हमेशा अपने दुश्मन के साथ भी अच्छा सलूक करता है जो चंदन कल्हाड़ी के साथ करते हैं। एक लकड़ियाँ काटने वाला जिसका नाम चंदन था, तो वो भी अपनी, एक दिन वो लकड़ियाँ काटता था, तो लकड़ी काटते काटते उसको कल्हाड़ी ने उसे काट दिया, मगर फिर भी उसको अपनी कल्हाड़ी के साथ बहुत प्यार था, बहुत ही मोहब्बत थी। वो फिर भी उसकी धार को तेज करता, चमकाता, खुशबूदार हो गया चमकाना बहुत ही उसको रोशन करता, इसलिए कि चंदन को ये इज्जत हासिल है क्योंकि उस कल्हाड़ी की वजह से उसको बहुत ही इज्जत मिली थी, क्योंकि वो बहुत ही आगे पहुंच गया था। वो बहुत ही, और कल्हाड़ जब उसकी कल्हाड़ी की दुर्गत हो गया, हालात ख़राब, जब उसकी कल्हाड़ी की हालात ख़राब हो गई, जब वो अब लकड़ियाँ काटने के लिए नहीं रही, तो फिर उसने क्या किया? उसको उठाया और लोहार के पास ले गया। तो लोहार ने उसको अपनी पार्टी में गर्म किया, उसकी हालत को फिर अच्छी तरह उसको बना कर दी। कल्हाड़ी की जो मुंह था वो आग में तपाकर हथौड़ों से पीटता, क्योंकि वो जो उसकी जो धार थी वो मोटी हो गई थी। अब उसको फिर उसने पतली कराने के लिए एक लोहार के पास गया, फिर उसने उसको क्या किया? अपनी पट्टी में डाला और गर्म किया, जिसकी वजह से वो फिर अच्छी होगी। अब भले आदमी सादा मिजाज रखते हैं, जो नेक लोग होते हैं वो हमेशा क्या करते हैं? सादा मिजाज रखते हैं और जो कुछ खुदा ने दिया है उस पर राजी रहते हैं।
جو بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہوتا ہے اس پر ہمیشہ وہ راضی رہتے ہیں، دنیا کی خواہش سے آزاد ہوتے ہیں اور ہر حال میں خوش رہتے ہیں۔ ان کو دنیا کی کچھ بھی خواہش نہیں ہوتی، وہ ہر حال میں خوش رہتے ہیں اور فیاضی کے لیے مشہور ہوتے ہیں۔ اس سب کے ساتھ محبت اور شفقت شفقت سے پیش آتے ہیں، ان کی وہ ہمیشہ سوچتے ہیں کہ ہماری وجہ سے دوسروں کو فائدہ ہونا چاہیے، اور ہر حال میں اور سب کے ساتھ محبت، پیار اور شفقت ہوگی، مہربانی کرتے ہیں، کسی سے دشمنی نہیں رکھتے، وہ کسی کے ساتھ بھی دشمنی نہیں رکھتے ہیں۔ حرص اور لالچ ان کو خوا نہیں لگتی، نہ ہی ان کے دل میں حرص ہوتی ہے، نہ لالچ ہوتی ہے۔ وہ سمجھتے نہیں ہے کہ حرص کیا ہے، لالچ کیا ہے، ان چیزوں سے وہ آزاد ہوتے ہیں۔ بغض اور حسد کا ان پر سایہ نہیں پڑتا، ان کے دل میں کسی کے لیے حسد نہیں، کسی کے لیے بغض نہیں، اور غریبوں پر بہت مہربانی کرتے ہیں، اور وہ اپنی تہذیب کی پرواہ نہیں کرتے، وہ اپنی عزت کی پرواہ نہیں کرتے، لیکن اوروں کی تہذیب کرتے ہیں، لیکن اوروں کی عزت وہ کرتے ہیں، بڑوں کی عزت کرتے ہیں، چھوٹوں پر شفقت کرتے ہیں، کسی سے ایسی بات نہیں کہتے جو اس کو بری معلوم، اور کسی کے ساتھ بھی وہ ایسی بری بات نہیں کہتے جو دوسرے کو بری لگے۔ کوئی بالکل اچھا، اور وہ اپنے قول کے سچے ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ جو بات بولتے ہیں اس میں ہمیشہ وہ سچے ہوتے ہیں، جو وعدہ کریں گے اس کو پورا کریں گے، جو بات کریں گے اس کو پوری کریں گے۔ ان کو خدا پرستی اور انسان کے ساتھ بھلائی کرنے کی لو لگی ہوتی ہے، وہ ہمیشہ اپنے اللہ کے ساتھ خدا ہے نا حق خدا پرست ہو گیا، شاید حق پرست، وہ ہمیشہ اپنے حق پر ہوتے ہیں، وہ جو اللہ نے ان کو دیا ہوتا ہے، جو بھی وہ ہمیشہ اللہ کے ساتھ کیا کرتے ہیں، اپنی اسی کے ساتھ بھلائی کرنے کی لو لگی ہوتی ہے۔ وہ جو بھی کرتے ہیں اپنے اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں، بلا شک ایسے ہی آدمی کو خدا رسیدہ کہنا چاہیے، اور ایسے ہی جو ہمیشہ اپنے اللہ کے ساتھ اللہ کی یاد میں لگا ہو، یا اللہ کے واسطے بھلائی کرے، ایسے ہی لوگ خدا پرست ہوتے ہیں، ایسے ہی لوگ اللہ والے ہوتے ہیں۔ اب بچوں، اب برا ہم کس کو کہیں گے؟ اب تم برے آدمی کا بھی ذکر سنو، کبھی تم بھول کر بھی ان کی صحبت میں نہ بیٹھو۔ کبھی کہتے ہیں کہ جو برے لوگ ہوں گے ان کی صحبت میں، ان کے ساتھ آپ مت بیٹھو، ان کے ساتھ مت چلو، ان سے تم کو ہمیشہ تکلیف پہنچے گی، کیونکہ ہمیشہ آپ کو ان سے تکلیف پہنچے گی۔ ان کے دل میں حسد کی آگ روشن ہوتی ہے، ان کے جو دل میں آگ ہوتی ہے وہ حسد کی ہوتی ہے، وہ لالچ کی ہوتی ہے، وہ حرص کی ہوتی ہے۔ جب وہ کسی کی غیبت سنتے ہیں تو ایسے خوش ہوتے ہیں کہ گویا ان کے ہاتھ قارون کا خزانہ لگ گیا ہو۔ وہ جب وہ کسی کی غیبت سنتے ہیں تو وہ بہت ہی، کسی کی بات بھی سنتے ہیں وہ بہت خوش ہوتے ہیں، بولتے ہیں ایسے ویسے، ہے نا۔ تو ان کے ہاتھ قارون کا خزانہ، قارون ایک بادشاہ تھا جس کے پاس بہت ہی خزانہ تھا۔ تو وقت نہ ہونے کی وجہ سے ہم پورا آپ کو نہیں سمجھا سکیں گے، لیکن پھر بھی کوشش کر کے تھوڑا سمجھائیں گے۔ اور باقی جو برے لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھلائی کرے، اس کے ساتھ وہ برائی کرتے ہیں، جو ان کے ساتھ بھلائی کرے گا وہ ہمیشہ برے لوگ ان کے ساتھ برائی کرتے ہیں۔ جھوٹ ہی ان کا لینا اور جھوٹ ہی ان کا دینا، تو وہ ہمیشہ جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹ ہی کہتے ہیں، اور جھوٹ ہی سنتے ہیں، وہ اوروں کو تکلیف دیتے ہیں، وہ دوسروں کو بہت کیا کرتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، اور ہمسایوں کا مال ہڑپ کرنے کی فکر میں رہتے ہیں۔ وہ ہمسایہ ہو گئے پڑوسی جس کو ہم کہتے ہیں، وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ میں اپنے پڑوسی کی اس طرح یہ چیز لے لوں، وہ چیز لے لوں، یہ زمین لے لوں، ہے نا۔ تو ہمیشہ اس کی فکر میں لگے رہتے ہیں، اور دوسروں کی غیبت کرتے ہیں، اور ہمیشہ دوسروں کی کیا کرتے ہیں، وہ غیبت کرتے ہیں۔ جب کسی کی برائی یا ترقی سنتے ہیں تو اس سے تو ایسی ٹھنڈی سانس لیتے ہیں جیسے ان کو بخار چڑھ آیا ہو۔ جب بھی وہ کسی کی غیبت سنتے ہیں تو یا کسی کی بڑھائی کے بارے میں، یا کسی عزت کے بارے میں، یا ترقی کے بارے میں سنتے ہیں تو ان کو بخار چڑھ جاتا ہے، ان کو بہت ہی برا لگتا ہے، بولتے ہیں بھائی ان کی کیوں ہمارے سامنے تعریفیں کرتے ہیں، وہ ان کو کیوں اتنے وہ آگے ہو گئے۔ ان کو سوائے اپنے مطلب کے کچھ اور نہیں سوچتا، بغیر اپنے مطلب کے ان کو اور کچھ بھی
वो कुछ भी नहीं सोचते हैं, सिर्फ अपने मतलब के लिए माँ बाप और उस्ताद सब की हंसी उड़ाते हैं। वो हमेशा अपने माँ बाप, उस्ताद और सब की हंसी उड़ाते हैं, किसी का कहना नहीं मानते, वो किसी की बात भी नहीं मानते, जो उनके मन में आता है वो वही करते हैं। नेक इंसान चांद और सूरज की तरह चमक कर सुख और आराम पहुंचाते हैं। जो नेक इंसान होगा वो हमेशा जैसे चांद और सूरज, ये बच्चों आपको पता है कि चांद और सूरज का क्या काम है, वो हमेशा चमकते हैं, वो हमेशा लाइट रोशनी देते हैं। इसी तरह जो नेक इंसान होगा, जो भला आदमी होगा, वो हमेशा इसी तरह चमक कर दूसरों को आराम देंगे। दुनिया में कोई अजाब इसके बराबर नहीं कि दूसरों को दुख पहुंचाए। तो जो ये दुनिया है इसमें ऐसा है ना, ऐसा कोई अजाब उसके बराबर नहीं, कोई सजा उसके बराबर नहीं कि दूसरों को दुख पहुंचाया जाए, कि दूसरे इंसान को, है ना। अब हमें भी देखना है कि अपने पड़ोसियों के साथ, अपने घर वालों के साथ, अपने मोहल्ले वालों के साथ, अपने बड़ों के साथ, छोटों के साथ हमें किस तरह रहना है। हमें नेक बन के रहना है, हमें बुरों की सोबत से बचना है, भला आदमी हमें भी इंशाअल्लाह बनना है। बाकी मैंने दो सवाल लिखे हैं। भले आदमी सादा मिजाज रखते हैं और जो कुछ खुदा ने दिया है उस पर राजी रहते हैं, दुनिया की ख्वाहिशों से आज़ाद होते हैं। ये हमारा सवाल सवाल नंबर पहला है, भले आदमी कैसे होते हैं। अब सवाल नंबर दो है, बुरे लोगों की क्या पहचान बताई गई है। बुरे आदमी हमेशा तकलीफ देते हैं, उनके दिल में हसद होता है, वो हमेशा झूठ बोलते हैं और गीबत करते हैं और हमसायों का माल हड़प करते हैं और माँ बाप और इंसान उस्ताद सब की हंसी उड़ाते हैं। वो किसी का हंसी उड़ाते हैं, किसी का कहना नहीं मानते। बाकी वस्सलाम।